अस्सलाम वालेकुम। इलाकाई खबरों के साथ मैं हूं माहा इकबाल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। साहिवाल, शेखुपुरा, पत्तोकी समेत मुल्क भर में मर्दमशुमारी का दूसरा मरहला शुरू। मर्दमशुमारी के अमले की फुल प्रूफ सिक्योरिटी के लिए पाक फौज के जवान तैनात। पहले 3 रोज खाना शुमारी, फिर मर्दमशुमारी होगी। दूसरा मरहला 1 माह में मुकम्मल होगा। ननकाना साहब में बारदाना की तकसीम का अमल पहले रोज ही बदनज़मी का शिकार। मनपसंद अफराद को नवाजने के खिलाफ काश्तकार सरापा एहतजाज। पुलिस का तशद्दुद। मुजाहिरीन ने गंदम खरीदारी मरकज के सामने पीर अहमद शाह रोड ब्लॉक कर दी। काश्तकारों से एक दाना खरीदेंगे। पहले आइए पहले पाइए की बुनियाद पर बारदाना फ्राहम किया जा रहा है। किसान झांसे में ना आए। डिप्टी कमिश्नर राजनपुर मोहम्मद इशफाक खान की जामपुर के आमद पर मीडिया से गुफ्तगू। फोर्ट अब्बास में गर्मी की शिद्दत बुझाने के लिए नहर में नहाने वाला बच्चा डूब गया। अपनी मदद आप के तहत मकामी लोगों का लाश निकालकर ऑपरेशन। अंधेरे की वजह से रेस्क्यू ऑपरेशन रोका गया। 20 घंटे बाद लाश मिल गई। रेलवे स्टेशन लिया की सरकारी इमारत हुकूमती अदम तवज्जो का शिकार। दीवारों में दरारें, मुसाफिर खाने, बैतुल खला बंद। जगह जगह गंदगी के ढेर, ताफुन फैलने लगा। दफातर की हालत भी इंतहाई मखदूश। इस्लाह अहवाल का मुतालबा। रावलपिंडी कंटोनमेंट बोर्ड चकलाला के मुख्तलिफ इलाकों में गंदगी के ढेर। ताफुन अहले इलाका को मुजी अमराज में मुब्तला कर दिया। मुतादिद अस्पताल पहुंच गए। नालों की सफाई न होने की वजह से पानियों के गलियों में डेरे गुजरना मुहाल। सियालकोट में लोड शेडिंग के खिलाफ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की क़यादत में रैली। शुरका की वजीर आजम, वजीर आला और ख्वाजा मोहम्मद आसिफ के खिलाफ नारेबाजी। पैनामा का फैसला आने पर नवाज शरीफ को हदफ तनकीद बनाते हुए इस्तीफे का मुतालबा। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से इज़हार यकजहती के लिए डस्का में लीगी कारकुनान का जश्न। जलसा आम का एहतमाम। कारकुनान की कसीर तादाद में शिरकत। नवाज शरीफ को मुबारकबाद। पैनामा के हवाले से अदालत उस्मा के फैसले को हक और सच की फतह करार। ननकाना साहब के नवाही इलाके वारबर्टन में तहरीक इंसाफ का इज्तिमा। इमरान खान की जिद्दोजहद मुल्क में करप्शन के खात्मे और इंसाफ के लिए है। कोशिश रंग लाएगी। चौधरी आबिद हुसैन और शेरमान का तकरीब से खिताब। तहरीक इंसाफ ने तालीमी मैदान में इनकलाबी इक़दामात उठाए। अलूम से लैस नस्ल तैयार की जा रही है। दाखिला मुहिम भी कामयाबी के साथ जारी। चेयरमैन डायरेक्ट MPA फजल हकीम का सवात में तकरीब से खिताब। और सांगढ़ में कत्ल की लर्ज़ाखेज वारदात। एक नौजवान जाँ बहक, दूसरा जख्मी। लड़के क्रिकेट खेलने जा रहे थे। घात लगाए मुलजिमान ने फायरिंग कर दी। जख्मी होने वाला पाक फौज का नौजवान छुट्टी पर घर आया था। हालत तशवीशनाक। और अब आपको बताएं कि 19 साल बाद मुल्क भर में होने वाली मर्दमशुमारी के दूसरे मरहले का आगाज कर दिया गया। पहले 3 दिन खाना शुमारी, उसके बाद मर्दमशुमारी का अमल शुरू होगा। दूसरा मरहला 25 मई तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। शुमार कुनिंदगान को सिक्योरिटी फ्राहम करने के लिए फौजी दस्ते और पुलिस को भी तैनात कर दिया गया। मर्दमशुमारी के दूसरे मरहले के लिए जिला शेखुपुरा में फौज के दस्ते पहुंच गए, जो जिले के 5वीं तहसीलों में 1 माह की मुद्दत में मर्दमशुमारी का अमल मुकम्मल करने के लिए खिदमत सर अंजाम देंगे। जिला शेखुपुरा को 44 चार्जेस, 316 सर्कल्स और 2700 ब्लॉक्स में तकसीम किया गया है। 1700 से ज्यादा सरकारी मुलाजमीन में मर्दम खाना शुमारी में अपना किरदार अदा करेंगे। घरों को नंबर लगाए जाने के बाद 28 अप्रैल तक 7 मई
گھروں میں رہائش پذیر افراد کی تفصیلات اکٹھی کر کے فہرستیں مرتب کی جائیں گی۔ تحصیل پتوکی میں مردم شماری کا باقاعدہ آغاز اسسٹنٹ کمشنر پتوکی شاہ رخ نیازی کی رہائش گاہ پر نمبر لگا کر کیا گیا۔ تحصیل پتوکی کو 755 بلاکس میں تقسیم کیا گیا، جس میں 62 سرکل اور 10 چارجز ہوں گے۔ پہلے فیز میں 378 شمار کنندہ کام کریں گے اور 11 مئی سے دوسرے فیز کا آغاز ہوگا، جس میں 377 شمار کنندہ کام کریں گے۔ تحصیل چونیا میں 82 سرکل اور 536 بلاکس پر مشتمل ہے۔ بھکر میں بھی چھٹی مردم شماری کے دوسرے مرحلے کا آغاز کر دیا گیا۔ ضلع بھر میں 732 ٹیمیں مردم شماری میں حصہ لیں گی، جبکہ 1400 سے زائد بلاک بنائے گئے ہیں۔ 1500 اہلکاروں کے ساتھ پاک فوج کے 1200 جوان بھی ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ خانیوال میں چھٹی مردم شماری فیز 2 کا آغاز کر دیا گیا، جس کے لیے پولیس کا فول پروف سیکیورٹی پلان جاری کر دیا گیا ہے۔ 900 سے زائد پولیس افسران اور ملازمین تعینات۔ کلور کوٹ میں اسسٹنٹ کمشنر اور تحصیل شماریات آفیسر نے گھروں پر نمبر لگا کر مردم شماری کے دوسرے مرحلے کا افتتاح کر دیا۔ کلور کوٹ کو 8 چارج اور 61 سرکل اور 339 بلاک میں تقسیم کیا گیا ہے اور اس 3 روزہ پہلے مرحلے کے بعد دوسرے مرحلے میں گھروں کی مکمل تفصیلات افراد کی تفصیلات اکٹھی کی جائیں گی۔ دنیا پور میں چھٹی مردم شماری کے دوسرے مرحلے کا آغاز ہو گیا، جس کے باقاعدہ افتتاح اسسٹنٹ کمشنر نے نمبر لگا کر کیا اور دعائے خیر بھی مانگی۔ تحصیل دنیا پور کو 51 سرکل 363 بلاکس میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ضلع ساہیوال کو 2000 بلاکس میں تقسیم کر کے 1450 فیلڈ سٹاف تعینات کر دیا گیا ہے۔ 25 اپریل سے 27 اپریل تک خانہ شماری، جبکہ 28 اپریل سے مردم شماری کی جائے گی، جس کے لیے 1300 پاک فوج کے جوان تعینات کر دیے گئے۔ مردم شماری کے لیے 261 گاڑیاں پاک فوج کے حوالے کر دی گئی۔ ننکانہ صاحب کی 3 تحصیلوں ننکانہ صاحب، شاہ کوٹ اور سانگلا ہل کو 18 چارج، 151 سرکل اور 1274 بلاکس میں تقسیم کیا گیا، جس کے لیے محکمہ تعلیم، ریونیو سمیت مختلف محکموں کے 869 اہلکار ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ مردم شماری کے دوران سیکیورٹی کے انتظامات کو فول پروف بنانے کے لیے پولیس، ایلائٹ فورس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے 1000 سے زائد اہلکار ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ ضلع لودھرا کو 17 چارجز، 164 سرکلز اور 1246 بلاکس میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پاک فوج کے 1500 جوان اور 898 شمار کنندہ مردم شماری کے فرائض سر انجام دیں گے۔ ضلع بھر میں 300 سے زائد پولیس افسران اور ملازمین تعینات کر دیے گئے ہیں۔ موبائل گشت، پوائنٹ ڈیوٹی اور چوراہوں پر CCTV کیمرے نصب کر دیے گئے۔ ضلع بھر کے داخلی اور خارجی پوائنٹس پر ناکہ بندی۔ دریسنا، چیچا وطنی، سیالکوٹ، اوکاڑا، گجراوالا سمیت ملک کے دیگر اضلاع میں مردم شماری کے دوسرے مرحلے کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے۔ ننکانہ صاحب میں باردانہ کی تقسیم کا عمل پہلے روز سے بدنظمی کا شکار ہو گیا۔ من پسند افراد کو نوازنے کے خلاف کاشتکاروں کا احتجاج، پولیس کا مظاہرین پر تشدد، مظاہرین نے گندم خریداری مرکز کے سامنے پیر احمد شاہ روڈ کو بلاک کر دیا۔ گندم خریداری سینٹر پر تعینات عملے نے من پسند افراد کو نوازنے کے لیے باردانہ تقسیم کرنا شروع کیا، جس پر کاشتکاروں نے احتجاج شروع کر دیا تو پولیس کی بھاری نفری طلب کر لی گئی۔ پولیس نے مظاہرین پر تشدد کیا، مظاہرین نے گندم خریداری مرکز کے سامنے پیر احمد شاہ کو بلاک کر دیا۔ صورتحال کا علم ہونے پر DSP ننکانہ صاحب عمر فاروق بلوچ موقع پر پہنچ گئے۔ کاشتکاروں نے کہا کہ گندم خریداری مرکز ننکانہ صاحب نے وزیر اعلیٰ کی میرٹ پالیسی کی دھجیاں بکھیرتے ہوئے عملے نے منظور نظر افراد کو نوازنا شروع کر دیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر راجن پور محمد اشفاق خان نے کہا ہے کہ کاشتکاروں سے ایک کاشتکار دانہ خریدیں گے، مڈل مین اور آڑھتیوں سے بلیک میل نہ ہو۔ کاشتکاروں کو پہلے آئیے پہلے پائیے کی بنیاد پر باردانہ فراہم کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے خیالات کا اظہار جامپور میں آمد کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ گندم خریداری کے تمام مراکز پر آڑھتیوں اور مڈل مین کا داخلہ سختی سے بند کر دیا گیا۔ گندم خریداری مہم 2017 کے لیے ضلع راجن پور میں 9 خریداری مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ ان خریداری مراکز پر سینٹر کوآرڈینیٹرز کی ڈیوٹیز لگائی گئی ہیں، جو کسانوں کی کاشت کا ریکارڈ چیک کر کے سکرول تیار کرتے ہیں
اور جو پہلے آئے گا اسی کو ہی پہلے باردانہ دیا جاتا ہے۔ جناب وزیر اعلیٰ صاحب کے ویژن کے مطابق اور ان کی ہدایات کے تحت کسان بھائیوں کے لیے سینٹرز پر بیٹھنے کے لیے انتظامات کیے گئے ہیں، ٹھنڈے پانی کے انتظامات کیا گیا ہے اور ٹینٹیج کروائی گئی ہے تاکہ بیٹھنے کے لیے سایہ موجود ہو۔ ان سینٹرز کو روزانہ مانیٹرنگ آفیسرز وزٹ کرتے ہیں اور یہ چیک کرتے ہیں کہ پالیسی کے مطابق ہی باردانہ جاری کیا جائے۔ تمام اسسٹنٹ کمشنرز بھی سینٹرز پہ جاتے ہیں ڈیلی بیسس پر، اور میں خود بھی روزانہ کی بنیاد پر سینٹرز کو جا کے چیک کرتا ہوں، اور اس بات کو انشور کیا جا رہا ہے کہ حکومت کی پالیسی کے مطابق ہی باردانے کا اجرا کیا جائے۔ جڑنوالا میں حکومت پنجاب کے کسانوں کو باردانہ کی منصفانہ تقسیم کے تمام دعوے ہوا ہو گئے۔ ڈیلرز باردانہ لے اڑے جبکہ کاشتکار بیچارہ ہاتھ ملتا رہ گیا۔ باردانہ کہاں سے آیا اور کہاں گیا کسی کو کچھ پتہ نہیں۔ گندم خرید سینٹر پر تعینات محکمہ ریونیو، محکمہ زراعت اور کسان کمیٹی کے ممبران AFC کی چھتری تلے منمانیاں کر کے پیسے کمانے میں لگ گئے۔ دور دراز سے آئے غریب کسان باردانہ حاصل کرنے میں ناکام۔ کسانوں کی جانب سے شکایات پر مقامی انتظامیہ نے چپ ساتھ لی۔ نہر میں نہاتے ہوئے 9 سال کا بچہ ڈوب گیا۔ مقامی لوگوں نے کئی گھنٹے اپنی مدد آپ کے تحت آپریشن کیا لیکن لاش تلاش نہ کر سکے۔ اندھیرے کی وجہ سے ریسکیو 112 آپریشن کو روکا گیا۔ 20 گھنٹے بعد بچے کی لاش مل گئی۔ فورٹ عباس کے نواحی علاقے چک نمبر 268 کے قریب 9 سال کا محمد عرفان نامی بچہ نہر میں نہاتے ہوئے ڈوب گیا، جس کی اطلاع ملتے ہی پولیس اور ہسپتال کا عملہ موقع پر پہنچا۔ مقامی لوگوں نے کئی گھنٹے اپنی مدد آپ کے تحت امدادی کارروائیاں کی لیکن بچے کو تلاش نہ کر سکے۔ ریسکیو 1122 کو بہاول نگر کال کی گئی تو 1 گھنٹہ بعد ٹیم نے آپریشن شروع کر دیا مگر اندھیرے کی وجہ سے کارروائی روک دی گئی۔ ریلوے اسٹیشن لیا کی سرکاری عمارتیں حکومتی عدم توجہ کا شکار۔ دیواروں میں دراڑیں، مسافر خانے، بیت الخلاء بند، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر، تعفن پھیلنے لگا۔ سرکاری دفاتر کی حالت بھی انتہائی مخدوش۔ مزید بتائیں گے ملک فیض بھلر۔ ریلوے اسٹیشن لیا پر کروڑ روپے کی سرکاری عمارتیں حکومتی عدم توجہی کا شکار ہیں۔ عمارتوں پر عرصہ دراز سے حکومت کی جانب سے کسی قسم کی کوئی توجہ نہ دی گئی ہے اور نہ ہی دوبارہ مرمت کی گئی ہے، جس کی وجہ سے عمارتوں سے پلستر اکھڑ چکا ہے۔ دیواروں میں دراڑیں آنے کے سبب عمارتیں گرنے کے قریب ہیں۔ ریلوے انتظامیہ کی عدم توجہی کی وجہ سے صفائی کی صورت انتہائی ابتر ہے۔ جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر نظر آنے لگے۔ گندگی کے ڈھیروں کی وجہ سے مسافروں کا سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے۔ گندگی کے سبب مچھروں کی افزائش نسل میں آئے روز اضافے کی وجہ سے اہلیان محلہ انتہائی پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ مسافروں کے لیے بنائے گئے مسافر خانوں کی حالت یہ ہے کہ مسافر خانوں کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا۔ رہائش گاہیں اور کوارٹروں کی حالت انتہائی مخدوش ہونے کے سبب ان کو تالے لگائے جا چکے ہیں۔ ان کے علاوہ مسافر خانے اور بیت الخلاؤں کو بند کرنے کے سبب مسافروں کو سخت تنگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کروڑوں روپے کی یہ سرکاری عمارتیں حکومتی عدم توجہی کی وجہ سے ضائع ہو رہی ہیں۔ حکومت کی توجہ سے اگر ان عمارتوں پر خصوصی توجہ دی جائے تو چند ہزار روپے خرچ کر کے دوبارہ استعمال کے قابل بنایا جا سکتا ہے۔ کیمرہ مین محمد اسلام کے ساتھ ملک فیض بلر، کوہ نور نیوز لیا۔ راولپنڈی کنٹونمنٹ بورڈ چکلالہ کے مختلف علاقوں میں گندگی کے ڈھیر، تعفن اہل علاقہ کو بیماریوں میں مبتلا کر دیا۔ نالوں کی صفائی نہ ہونے کی وجہ سے پانی گلیوں میں جمع ہو جاتا ہے۔ مزید بتائیں گے زاہد عارف اپنی اس رپورٹ میں۔ راولپنڈی کنٹونمنٹ بورڈ چکلالہ کے علاقہ راجہ اکرم کالونی، غوثیہ چوک اور اس کو گرد و نواح میں گندگی کی وجہ سے تعاون پھیلنے لگا۔ بیماریوں نے علاقہ کو جکڑ رکھا ہے۔ راجہ عرفان ممتاز جو اس علاقے کے ممبر بھی ہیں اور وائس پریزیڈنٹ کنٹونمنٹ بورڈ چکلالہ بھی ہیں، نالوں کی صفائی نہ ہونے کی وجہ سے بارش کے باعث گندا پانی گھروں اور گلیوں میں گٹر کا منظر پیش کرنے لگا۔ اپنے علاقہ کو نظر انداز کر دیا ہے، جس کی وجہ سے عوام سراپا ہے احتجاج بن گئی۔ گھروں کے آگے اتنا گٹر کا گند اور سارا نالیوں کا پانی سب گھروں کے آگے اکٹھا ہو جاتا ہے۔ ہمارے بچوں کا اسکول جانا یقین کریں صبح مشکل ہو گیا تھا۔ یہ بچے ہماری گاڑی مطلب آگے آتی ہے لیکن ایک بچی میری پیدل جاتی ہے، تو یقین کریں کہ ہم بچے کہہ رہے تھے کہ ہم اسکول کس طرح سے جائیں، آج ہم چھٹی کریں گے۔ ہم لوگ تنگ آ کے بول رہے ہیں، جب بھی ہمارا پانی آتا ہے ساون میں اتنے ہم لوگ تنگ ہوتے ہیں، یہ پانی جتنا بھی ہوتا ہے سب کے گھروں میں گھس جاتا ہے، بندے میں اتنا پانی کھڑا ہو جاتا ہے۔ جب اس کے پاس جاتے ہیں تو وہ کہتا ہے جی ابھی ہمارے پاس بندے نہیں ہیں۔
जिसमें वोटर जरूरत पड़ती है उससे तो आपके पास बंदे होते हैं, आ जाते हैं लोगों के पास। कुछ नहीं, पूरा महल्ला गंदा आ, असर नहीं, कोई पिछले को नहीं, पूरे महल्ले से नहीं कोई बंदा आना नहीं, जो वोटर तो आ रहे सारे और काम पड़े को नहीं आने, मतलब नहीं जा रहे सारे। कैमरामैन शहजाद मस्ती के साथ जाहिद आरिफ, कोहिनूर न्यूज, रावलपिंडी। विहाड़ी के निजी स्कूल में 2 रोजा साइंस फेयर तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें बच्चों ने मुख्तलिफ इकसाम के मॉडल्स बनाए, जिनमें मुल्क की तहजीब और सकाफत की अक्कासी की गई। इस मौके पर वालिदैन भी मौजूद थे। मजीद बताएंगे हाजी मोहम्मद रफीक राना। विहाड़ी के निजी स्कूल में 2 रोजा साइंस फेयर तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें स्कूल के तलबा और तालबात ने शबाना रोज मेहनत से पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों की सकाफत पेश करते हुए इनके मॉडल बनाए और साइंसी टेक्नोलॉजी को उजागर किया गया। इस मौके पर तलबा और तालबात बहुत खुश और पुरजोश थे। मेहमान खुसूसी चौधरी जफर इकबाल ने प्रिंसिपल स्कूल हाफिज साकिब इफ्तिखार की तलीमी खिदमात और इनके स्टाफ की अनथक मेहनत को सराहा। तकरीब में बच्चों के साथ वालिदैन ने भी कसीर तादाद में शिरकत की और बच्चों की मेहनत और कावश को सराहा। तकरीब के मेहमान खुसूसी का कहना था कि किसी भी प्राइवेट स्कूल में इस मियार की तकरीब का इनकाद खुश आइंद इकदाम है, जिसे एक मुस्बत पैगाम मिलता है। वो नुमाइश में लगे हुए मुख्तलिफ स्टॉल्स पर गए और बच्चों के बनाए हुए मॉडल्स को देखा और उनको दाद भी। तकरीब के इख्तिताम पर पहली, दूसरी और तीसरी पोजीशन के मॉडल्स का इंतखाब किया गया और पोजीशन हासिल करने वाले बच्चों में नकद इनामात भी तकसीम किए गए। तालीम के साथ साथ स्कूल में गैर निसाबी सरगर्मियों का होना खुश आइंद बात है, जिससे हमारे बच्चों में तख्लीकी सलाहियत पैदा होती है, जो आगे चलकर माशरे में एक अच्छा शहरी बनने का सबब बनती है। रफीक राना, कोहिनूर न्यूज, विहाड़ी। सियालकोट में लोड शेडिंग के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिला क़यादत की जानिब से जिन्ना हाउस से चौक अल्लामा इकबाल तक रैली निकाली गई। रैली के शुरका ने वजीर आजम, वजीर आला पंजाब और ख्वाजा मोहम्मद आसिफ के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। देखते हैं ये रिपोर्ट। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिला क़यादत की जानिब से लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली जिन्ना हाउस पैरिस रोड से होती हुई चौक अल्लामा इकबाल पहुंची, जहां मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए कहा कि वजीर आजम हाउस में बैठे चोरों की बिजली काटी जाए जो अवाम का खून चूस रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में लोड शेडिंग के बेताज बादशाह राजा रेंटल है, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में ख्वाजा रेंटल ने लोड शेडिंग करके अवाम का जीना दो भर कर दिया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से ज़ाहिर यकजहती के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून डस्का का भी जश्न। इस मौके पर जलसा आम का एहतमाम भी किया गया, जिसमें कारकुनान की कसीर तादाद ने शिरकत की। मुकर्ररीन ने वज़ीर आज़म को मुबारकबाद देते हुए अदालत उस्मा के फैसले को खूब सराहा। इस मौके पर MNA सैयद इफ्तिखारुल हसन शाह, साबिक MP अशफाक अहमद वाई, मुस्लिम लीग नून सिटी के सदर मोहम्मद अफजल मंशा ने कारकुनान की कसीर तादाद से खिताब करते हुए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को मुबारकबाद दी और कहा कि मुल्क की आला तरीन अदलियारी मुनसिफाना फैसला देकर मुस्लिम लीग नून की मुखालिफों के झूठे इल्जामात का पोल खोल दिया। एक बार भी पाकिस्तानी अवाम के हकीकी खिदमतगारों की ही फतह हुई। लोधरा में पैनामा केस के अदालती फैसले की खुशी में म्युनिसिपल कमेटी दुनियापुर में चेयरमैन फाहद उर खान जोया, वाइस चेयरमैन कामरान अनवर लंगड़ियाल ने जश्न का एहतमाम किया। इस मौके पर कारकुनान ने ढोल की थाप पर भंगड़े डाले और हुकूमत के हक में नारे लगाए। इस मौके पर चेयरमैन म्युनिसिपल कमेटी दुनियापुर फाहद उर खान जोया ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मियां बरादरान पर लगाए गए तमाम इल्जामात झूठे साबित हुए हैं। पैनामा केस में हक और सच की जीत हुई। हुकूमत अवाम की फलाह व बहबूद के लिए तरजीही बुनियादों पर काम कर रही है। पैनामा केस अदालती फैसले के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हामियों की जानिब से जश्न मनाने का एहतमाम किया गया। वजीराबाद में मुस्लिम लीग नून के मकामी दफ्तर में जश्न का एहतमाम किया गया, जिसमें लीगी कारकुनान की कसीर तादाद ने शिरकत की। शुरका से खिताब करते हुए मेंबर कौमी असम्बली जस्टिस रिटायर्ड इफ्तिखार चीमा ने कहा कि हमारे लीडर मुहिब्बे वतन और दयानतदार हैं। वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को नाअहल करने वालों की ख्वाहिश दिल में रह गई। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत अवाम के वोटों से मुंतखब हुई, इस पर किसी को शक खून मारने की इजाजत नहीं देंगे। दहशतगर्दी और लोड शेडिंग में नुमाया कमी, कराची और बलोचिस्तान में अमन अमान समेत मईशत में बेहतरी और CPEC मंसूबा मौजूदा हुकूमत की तारीखी इक़दामात हैं, जिन्हें हमेशा याद रखा जाएगा।
ननकाना साहब के नवाही गांव आबरटर में राय हैदर अली, राय मुजम्मिल हुसैन के ज़ेर एहतमाम कोठी राय मोहम्मदी खरल में पीटीआई के वर्कर्स का इज्तिमा हुआ। इमरान खान की जिद्दोजहद मुल्क में करप्शन के खात्मे और इंसाफ के लिए है। इज्तिमा से खिताब करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों चौधरी आबिद हुसैन चट्ठा और चौधरी नौशरमान ने कहा कि इमरान खान की कोशिशें रंग ला रही हैं, जिसकी वजह से बहुत जल्द मौजूदा हुकूमत को इक़्तिदार से हाथ धोना पड़ेगा। अवाम महंगाई के चक्के में पिस रहे हैं। रमजानुल मुबारक में महंगाई का एक और तूफान आने वाला है। बिजली और गैस की लोड शेडिंग से तंग लोगों को नालियां और सोलिंग लगाकर खरीदा नहीं जा सकता। और अब आपको बताएं कि चेयरमैन डैडक एमपीए फजल हकीम ने कहा है कि तहरीक इंसाफ ने तालीमी मैदान में इनकलाबी इक़दामात उठाए हैं। दीनी और असरी अलूम से लैस नस्ल तैयार की जा रही है। दाखिला मुहिम भी कामयाबी के साथ जारी है। तालीम के हवाले से इनकलाबी इक़दामात उठाना शरह ख़वान की बढ़ाने के लिए संगे मील साबित होगा। स्कूलों में असातिज़ा की कमी दूर की जा रही है। लोगों को उनकी दहलीज पर तालीमी सहूलियात की फराहमी पर खतीर रकम खर्च की जा रही है। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने प्राइमरी स्कूल सवात में दाखिला मुहिम के हवाले से तकरीब से खिताब करते हुए किया। उन्होंने फॉर्म तकसीम किए और बच्चों को दाखिले भी दिलवाए। सांगड़ में कत्ल की लहज़ाखेज़ वारदात। घर से क्रिकेट खेलने के लिए निकलने वाला नौजवान घात लगाए मुल्ज़िमान की फायरिंग से जिंदगी की बाजी हार गया। छुट्टी पर आया पाक फौज का जवान जख्मी, जिसे तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। सांगड़ में थाने की हदूद में वाक़ 18 मील के गांव जागीर में रिहाइश पजीर बुकटी नौजवान सुबह सवेरे घर से क्रिकेट खेलने जा रहे थे कि पहले से रास्ते पर घात लगाए बैठे नामालूम अफराद ने उन पर फायरिंग शुरू कर दी, जिससे सुल्तान बुकटी नामी नौजवान मौके पर ही जाँ बहक हो गया। जबकि पाक आर्मी का जवान अली बुकटी जो छुट्टी पर घर आया था शदीद जख्मी हुआ, जिसको नाजुक हालत में नवाब शाह रवाना कर दिया। इलाके में शदीद कशीदगी के बायस भारी तादाद में पुलिस नफरी तैनात कर दी गई है। जख्मी नौजवान ने कहा है कि उन पर नवाब मीर अली बुकटी ने हमला करवाया। मरकजी अमीर पाकिस्तान तहरीक बाहू साहिबजादा पीर सुल्तान सरमदुल कादरी ने कहा है कि दुनिया में सबसे ज्यादा कत्ल हमारा भी है और हमसे ज्यादा मुजालिम किसी पर नहीं ढाए गए और दहशतगर्द भी हमें करार दिया जा रहा है। कमालिया में पाकिस्तान तहरीक बाहू के ज़ेर एहतमाम अजीमुल शान कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसकी सदारत मरकजी अमीर पाकिस्तान तहरीक बाहू साहिबजादा पीर सरमदुल सुल्तान कादरी ने की। मेहमान खसूसी अलहाज सैयद फैजुल्लाह शुजा थे। कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए पीर सुल्तान सरमद ने कहा कि दुनिया में सबसे ज्यादा कत्ल आम भी मुसलमानों का किया गया और सबसे ज्यादा मजालिम भी हम पर ढाए गए। इस्लाही जमातों आलमी तंजीमुल आरफीन दरबार सुल्तान बाहू हासिलपुर यूनिट की तरफ से जानशीन सुल्तानुल आरफीन सुल्तान मोहम्मद अली के यौम विलादत के मौके पर एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें मुरीदैन की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर सैयदा हुसैन शाह ने औलियाए किराम की तालीमात पर मबनी बयान किया। तिलावत कुरान पाक, नाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आरिफाना कलाम पेश किया गया। आखिर में शुरका मोहसन रजर और इसके अलावा दीगर शख्सियात ने भी शिरकत की। इलाकाई खबरों से इतना ही। अब आप कोहिनूर की न्यूज जस्ट एफएम नेटवर्क भुरेवाला, मुजफ्फरगढ़, खुशाब, कसूर और मंडी बहाउद्दीन से बराह रास्त सुन सकते हैं। मज़ीद खबरों की तफसीलात के लिए आप देखते रहिए कोहिनूर न्यूज।